Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल घुमन आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर है। आई होप आप ये सर्दी इंजॉय कर रहे होंगे और खैरियत से होंगे। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि फैसल घुमन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें। नाज़रीन, कल हमने देखा कि सेनेट में एक करारदाद पास की गई और 14 मेंबर्स की मौजूदगी में एक करारदाद पास की गई जिसमें इलेक्शंस को मुलतवी कराने की बात की गई सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से और वेदर कंडीशंस की वजह से। और कल एक हंगामा बरपा हो गया जिस पे मैंने भी आपके साथ वीलॉग किया और उसमें हमने यही डिस्कस किया कि जब पूरी जो है आवाम इस वक्त इलेक्शन की तैयारी कर रही है और अपना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और सारी सियासी पार्टियां सियासी मैदान में उतरी हुई हैं और एक इलेक्शन का प्रोसेस शुरू हो गया, तो अचानक से ये एक करारदाद का मंजूर होना सेनेट की तरफ से उसने एक नई डिबेट को कल से जन्म दिया और एक साजिशी अनासर के हवाले से बातें सामने आने शुरू हो गई कि साजिश होने जा रही है। तो फिर हमने उसमें ये बात की कि जहां सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर इलेक्शन की डेट आई 8 फरवरी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी अपने पूरे इलेक्शन शेड्यूल के साथ इस वक्त मैदान में उतर चुका है और सारी सियासी पार्टियां बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिस्पाइट सम रिजर्वेशंस जो हैं वो तैयारियां कर रही हैं। और हम देख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं उनके कागजात नामजदगी जो पहले रिजेक्ट हुए थे उस पर इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तरफ से अपीलें सुन के उनको अप्रूव कर दिया गया। तो अब इस वक्त जब इलेक्शन का माहौल बन चुका तो ये एक करारदाद आना इसने एक नई डिबेट शुरू कर दी कि अब ये कौन से अनासर हैं जो इलेक्शन को डिले करना चाहते हैं। तो आज के दिन में नाज़रीन ये डेवलपमेंट हुई कि पहली डेवलपमेंट ये हुई कि अपना एक एडवोकेट हैं इश्तियाक अहमद राजा साहब, उन्होंने आज सेनेट की मंजूर करदा करारदाद को गैर कानूनी और गैर आइनी करार दिया और उन्होंने एप्लीकेशन मूव की है सुप्रीम कोर्ट में कि जिन मेंबरान ने ये करारदाद पास करवाई है सेनेट में उनके ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 की कार्रवाई की जाए। और दरख्वास्त में ये भी इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद ना करने पर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। अब ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो कि होनी थी, एक्सपेक्टेड थी कि आज के दिन में इस करारदाद के अगेंस्ट जो है कोई ना कोई स्टेटमेंट्स होंगी और कोई ना कोई एक्टिविटी जनरेट होगी। और दूसरी तरफ हमने देखा कि जमात इस्लामी के एक बड़े एक्टिव सेनेटर हैं जो अक्सर हमें नज़र आते हैं, पाकिस्तान के इश्यूज़ की बात हो या गाज़ा के इश्यूज़ की बात हो, फ़लस्तीन के इश्यूज़ की बात हो, तो वो बड़े एक्टिव नज़र आते हैं। सेनेटर मुश्ताक अहमद ने भी एक करारदाद सेनेट सेक्रेटेरिएट में जमा करवाई है जिसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्शन का इनेकाद आइनी तकाज़ा है, मुकर्ररा वक्त पर इलेक्शन का इनेकाद इलेक्शन कमीशन और निगरान हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। और करारदाद के मतन में ये भी कहा गया है कि इलेक्शन से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है और 8 फरवरी को इलेक्शन की तारीख मुकर्रर की जा चुकी है। उसमें यह भी कहना है कि करारदाद में कि गैर आइनी और गैर जमहूरी अमल हुआ है, सेनेट को आइन के ख़िलाफ़ किसी इकदाम का इख्तियार नहीं है। करारदाद में ये मुतालबा किया गया है कि 8 फरवरी को साफ शफाफ इलेक्शन करवाए जाएँ और सब जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए और सेनेट से इलेक्शन के इल्तवा से मुतल्लिक मंजूर करदा करारदाद को कालदम तस्वर किया जाए। नाज़रीन, अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन बिलावल भुट्टो की तरफ से भी ये एक स्टेटमेंट आई कि ये करारदाद जो है ये नहीं आनी चाहिए थी, चूँकि इलेक्शन में हम सब उतर रहे हैं और इस तरह की करारदाद का इस टाइम पे आना जो है वो कोई जो है अपना उसका कोई सेंस नहीं बनती, उसकी कोई लॉजिक नहीं है। इसी तरह PMLN की तरफ से भी आज स्टेटमेंट कैटेगरिकली जारी हुई कि इलेक्शन के हवाले से इस तरह की करारदाद का आना जो है उसको वो वेलकम नहीं करते, इसकी कोई हैसियत नहीं है, इसकी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल आइनी हैसियत नहीं है। इलेक्शन कमीशन अपने शेड्यूल के मुताबिक चले। फिर हम ये देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट एक्टिवली इलेक्शंस के हवाले से मॉनिटर कर रही है ओवरऑल सिचुएशन को और जहाँ जहाँ लेवल प्लेइंग फील्ड के मसले आ रहे हैं कुछ पार्टियों को, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मेजर रिजर्वेशंस हैं और उसके बाद पीपल्स पार्टी वाले भी थोड़ी बहुत कंप्लेंट करते नज़र आते हैं। हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपेरेंटली मैंने नहीं देखा कि उनके लिए कोई प्रॉब्लम हुई हो कागजात नामजदगी के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वालों को कि जो कागजात नामजदगी हैं वो अप्रूव हुए हैं और उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड अपेरेंटली मिल रहा है। तो अब जब सुप्रीम कोर्ट भी ओवरऑल इस चीज़ को मॉनिटर कर रही है और सबकी उम्मीदें सुप्रीम कोर्ट से हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तामील की जाएगी, तो इस मौके पर ये करारदाद का पास होना इसकी कोई लॉजिक नहीं है। अब इसमें मैंने कल भी बात की थी कि
یہ قرارداد جس موقع پہ پاس کی گئی ہے جس میں کورم بھی پورا نہیں تھا، سینیٹرز بھی کم تھے، تو کیا اس کے پیچھے جو سازش ہے یہ بے نقاب کون کرے گا، کس نے اس سے کیا فائدہ اٹھایا ہے یا اٹھانا چاہ رہا ہے، یہ ساری چیزیں اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس میں نگران حکومت کو انوالو کرے اور دیکھے کہ یہ جو ممبرز ہیں جو خاص طور پہ چھوٹی سیاسی پارٹیوں کے ریپرزنٹیٹو تھے، جس میں بلوچستان کی پارٹیاں بھی ہیں، کے پی کی بھی ہیں، اور انہوں نے مطلب یہ ایک قرارداد منظور کروائی، اور چیئرمین سینٹ جو ہیں ان کی کوئی سینس کی سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے کورم اگر کسی نے پن پوائنٹ نہیں کیا تو اس پہ آپ جو ہے یہ ایک قرارداد پاس کروا رہے ہیں اس وقت جب اتنا خرچہ ہو رہا ہے، اس وقت ہمارا ایکسپینس اس وقت اتنا ہو رہا ہے الیکشن کمیشن کا، اور پوری انوائرمنٹ بن چکی ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ اب ٹائم پہ ہونے چاہیے، جو کہ آلریڈی لیٹ ہو چکے ہیں۔ تو اس کا کیا جواب بنتا ہے؟ تو اب دیکھیں سپریم کورٹ میں ایک اپلیکیشن بھی دائر ہو گئی، ادھر سے سینٹ سیکریٹریٹ میں جو سینیٹر ہیں جماعت اسلامی کے، انہوں نے بھی ایک قرارداد موو کر دی ہے۔ تو یہ ہونا ہی تھا، ایونچولی ہونا تھا، اور اس کا ایک ریپرکشن آنا تھا کہ اس موقع پہ اس طرح کی قرارداد کو کیوں منظور کیا گیا۔ اب یہ ایک سوالیہ نشان ہے اس وقت ای سی پی کے اوپر بھی اور نگران حکومت کے اوپر بھی کہ اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے کہ کون سے ایسے جو ہیں عناصر ہیں جنہوں نے یہ قرارداد موو کی، اور اس کے پیچھے کیا اس کی لاجک یا اس کی کیا سینس تھی۔ میری نظر میں بھی یہی جو ہے اوورال اگر ہم اس کا تجزیہ کریں سیاسی صورتحال کا، تو اس میں لگتا یوں ہی ہے کہ الیکشن کو ٹائم پہ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے ایک راہ ہموار ہو چکی ہے، ایک گراؤنڈ جو ہے وہ پریپیئر ہو چکی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان ولنگ ہے، ساری سیاسی پارٹیاں ولنگ ہیں کہ الیکشن ہوں۔ اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان ویری مچ ان ہے، چونکہ سپریم کورٹ کے آرڈرز پہ ہی الیکشنز کی بات ہوئی۔ پوری دنیا میں نارمل طریقے سے الیکشن ہو رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل جو ہے اپنا اس میں اپنا بنگلہ دیش میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اور یہ علیحدہ بات ہے کہ وہاں بھی الیکشن سے ایک دن پہلے وائلنس نظر آئی، اور پولنگ سٹیشنز کے حوالے سے کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ڈیولپ ہوئی، کوئی ایک ٹرین کو آگ بھی لگائی گئی ہے۔ اب یہ ایشوز تو سیکیورٹی اگر کنسرنز کی اگر بات کریں، جیسے ہم کل بھی بات کر رہے تھے کہ اس قرارداد میں جو سینیٹرز ہیں انہوں نے سیکیورٹی اور دہشت گردی کے حوالے سے بات کی ہے، تو پھر یہ تو آپ کو بنگلہ دیش میں بھی کل نظر آ گئی۔ تو یہ کوئی جواز نہیں ہے، کوئی اس کی کوئی وہ لاجک نہیں ہے کہ آپ الیکشنز کو اس ٹائم کے اوپر ڈیلے کریں جب آگے چل کے سینٹ کے الیکشن بھی آنے ہیں۔ تو آپ کیوں ایک کھچڑی پکانا چاہ رہے ہیں اس ملک میں، اور کیوں ایک کنفیوژن کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہر چیز ریڈی ہے اس وقت، اور ایون ہماری پاکستان آرمی جو ہے وہ اپنی ان کی ڈپلائمنٹ بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ پولنگ سٹیشنز کے حوالے سے ان کی جو ڈپلائمنٹ ہے وہ بھی لا اینڈ آرڈر کو امپروو کرے گی جہاں جہاں الیکشن کمیشن کو ریکوائرمنٹ ہوگی۔ تو اس حوالے سے میں آج یہی ایک اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ دوں گا کہ الیکشنز کو ٹائم پہ ہونا چاہیے۔ یہی پوری عوام کی آواز ہے، یہی سیاسی پارٹیوں کی آواز ہے، یہی ریاستی اداروں کی آواز ہے کہ الیکشن ٹائم پہ ہوں، اور اگر ہم الیکشن ٹائم پہ کروا لیں گے تو اس سے ایک اچھا سیاسی سازگار ماحول بنے گا، اور جب سیاسی سازگار ماحول بنے گا تو اس کے بعد پھر ایک حکومت آ کے اپنی پالیسیز کو ڈیفائن کرے گی اور وہ پالیسیز امپلیمنٹ کرے گی، اور عوام جو ہے اس میں اپنی ایکسپیکٹیشنز جو ہے وہ سامنے رکھ کے اس گورنمنٹ سے توقع کرے گی کہ ان کے لیے یہ اگلی آنے والی حکومت کیا کرتی ہے۔ لیکن اگر خدا نخواستہ الیکشن جو ہے وہ ڈیلے ہوتے ہیں اور اس میں اندرونی یا بیرونی سازش انوالو ہوتی ہے، یا کوئی بھی اس میں انوالو ہوتا ہے، تو یہ اس ملک کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ یہی ہمارے سیاستدان آج بھی مختلف چینلز کے اوپر جب ان کو بلایا گیا اور ان سے بات کی گئی، ان کا تجزیہ لیا گیا، تو میجورٹی سیاستدانوں نے یہی بات کی ہے کہ الیکشنز کو ٹائم پہ ہونے چاہیے۔ الیکشنز کا ڈیلے جو ہے وہ اور مزید غیر یقینی صورتحال جو ہے وہ کریٹ کرے گا۔ سیاسی انسرٹینٹی اگر پریویل کرے گی تو الیکشنز جو ہیں وہ ڈاؤٹ فل اگر ہوتے ہیں تو ملک میں جو سیاسی استحکام ہے
اس کو ایک دھچکا لگنے کا خطرہ ہے. تو آئی ہوپ کہ سپریم کورٹ جو ہے اس طرح کی کسی بھی سازش کو ناکام بنانے میں اپنا رول پلے کرے گی اور ٹائم پہ الیکشنز کروائے گی. اور لوگوں کو اس وقت سب سے زیادہ امیدیں جوڈیشری سے ہیں, سپریم کورٹ سے ہیں, چیف جسٹس سے ہیں. تھینک یو جی, اللہ حافظ.